बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, मौत एक ऐसी तल्ख हकीकत है कि जिसको दुनिया के साथ मोहब्बत करने वाला कभी भी कबूल नहीं करना चाहता। लेकिन जब अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में इरशाद फरमा दिया, कुल्लु नफ्सिन जायक़तुल मौत, कि हर जानदार को मौत का जायका चखना है, तो हर शख्स ने यहाँ से एक न एक दिन चले जाना है। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि नज़ा के आलम में कि जब इंसान पर मौत का वक्त आता है तो नज़ा के आलम में मौत की शिद्दत के डर से वो सब कुछ भूल जाता है। लेकिन ऐसे कौन से दो लोग होते हैं जो कि उसको उस वक्त भी बहुत शिद्दत से याद आते हैं और वो उनको भूल नहीं पाता और वो उनको मिलने के लिए बेचैन होता है। प्यारे दोस्तों, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मुसलमान को जब मौत आती है तो इसकी पेशानी पर पसीना आता है, बहवाला तिरमिजी शरीफ। प्यारे दोस्तों, मुहद्दिसीन इकराम फरमाते हैं कि ये पसीना इसलिए आता है कि वो अपने गुनाहों और आमाले सालेहा में कमी की वजह से अपने रब से शर्म हया महसूस कर रहा होता है। और एक रिवायत में आता है कि अगर मैयत के पेशानी पर पसीना बह पड़े और आंखें डुबडुबा जाएं और नथने फूल जाएं तो ये रहमत इलाही की अलामत है। प्यारे दोस्तों, मरते वक्त इंसान के दिलो दिमाग से हर चीज निकल जाती है, सब कुछ भूल जाता है, अपना मालो दौलत, अजीज व अकारिब, दोस्त, रिश्तेदार, सब कुछ भूल जाता है। लेकिन मरते वक्त इंसान दो लोगों को बहुत ज्यादा याद करता है। वो शख्स दो लोगों को हरगिज नहीं भूल पाता। दो लोग उसको बहुत ज्यादा याद आते हैं। उनको सामने बिठाकर वो चीखने की कोशिश करता है, इनके गम में दिल के अरमान ना रोने की कोशिश करता है, मगर रो भी नहीं पाता। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इरशाद फरमाते हैं कि मेरे मोहल्ले में एक शख्स जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था। मरने वाला मौत के बिल्कुल करीब था। लोग मेरे पास आए, हजरत, हमारा एक शख्स मरने वाला है, आप आकर इन्हें कलमा पढ़ने की तलकीन करें, कुरान पढ़ने की तलकीन करें। हजरत मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इरशाद फरमाते हैं, मैं इस मरने वाले के पास पहुंच गया, इसके करीब बैठ गया। आसपास में इसके दोस्त, रिश्तेदार, अजीज व अकारिब बैठे हुए थे और इसके मरने का इंतजार कर रहे थे। अब इस मरने वाले की आंखें छत पर लगी हुई थी, कुछ सोच रहा था। अल्लाह तबारक व तआला ने इसे बोलने की तौफीक दी। वो रोकर कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? इसको ना कमाया हुआ माल याद आया, ना दौलत याद आई, ना गाड़ी, ना अजीज व अकारिब, ना दोस्त, ना रिश्तेदार, यहाँ तक के ना तो इसे माँ याद आई और ना तो इसे अपना बाप याद आया और ना ही बहन याद आई। कहने लगा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? बच्चे दौड़ कर आए, जी अब्बा जी हुजूर, और उस शख्स के साथ बैठ गए। फिर कहा, मेरी बीवी कहाँ है? बीवी दौड़ कर आई और वो भी उस शख्स के पास आकर बैठ गई। अब वो मरने वाला कहता है, तुम्हें देखकर मेरा दिल रो रहा है, मेरी आंखें रो रही है, सोच रहा हूँ कि मेरे मर जाने के बाद मेरे बच्चों का क्या होगा। मेरे दोस्तों, इंसान जब मरते वक्त बच्चों को आखिरी बार देखता है तो ये भूल जाता है कि मेरे मरने के बाद मेरा क्या बनेगा, मेरा क्या होगा, बल्कि वो ये सोचता है कि मेरे मरने के बाद मेरी औलाद का क्या होगा। मेरे मरने के बाद पता नहीं मेरे इन प्यासे बच्चों को कोई पानी भी पिलाएगा या नहीं, मेरे भूखे बच्चों को कोई खाना भी खिलाएगा या नहीं। मेरे मरने के बाद मेरे अजीज व अकारिब में से, दोस्तों में से, भाइयों में से, बहनों में से मेरी तरह कोई इनका ख्याल रखेगा या नहीं, मेरी तरह कोई इन यतीम बच्चों की फिक्र करेगा या नहीं। इसकी आंखें रो रही होती है और इसकी आंखों से आंसू जारी होते हैं। बीवी को नसीहत करने लगता है, मैं तो दुनिया छोड़कर जा रहा हूँ, मुझ पर एक एहसान करना, खुदारा मेरे इन बच्चों को कुरान मजीद की तालीम जरूर देना। उनके मुंह से निकले हुए अल्फाज अल्लाह मेरी कब्र को रोशन कर देगा, इनके मुंह से निकला कुरान मेरी कब्र को मुनव्वर कर देगा, मेरी कब्र को रोशन कर देगा। मेरे बच्चों के मुंह से निकली गई यासीन वल कुरान अल हकीम वो जहन्नुम की आग से मुझको दूर कर देगी, अल्लाह तबारक व तआला के आज़ाब से मुझको बचा लेगी। प्यारे दोस्तों, अपने बच्चों को दीन की तालीम देना, कुरान की तालीम देना बहुत जरूरी है, क्योंकि तुमने वो वाक़या नहीं सुना
کہ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا ایک قبرستان سے گزر ہوا۔ آپ علیہ السلام نے دیکھا قبرستان کی ایک قبر کے اندر مردے کو دردناک عذاب دیا جا رہا تھا۔ مردہ عذاب میں مبتلا ہے، اس کی قبر جہنم کے گڈھوں میں گڈھا بنی ہوئی ہے، مردہ عذاب میں مبتلا ہے، چیخو پکار کر رہا ہے۔ حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام آگے چل گئے۔ کام کرنے کے بعد واپسی جب اسی راستے سے گزر ہوا تو آپ علیہ السلام نے دیکھا وہی جہنم میں جلنے والا شخص جس کو قبر میں عذاب دیا جا رہا تھا، اب وہ شخص جنت میں ٹہل رہا ہے۔ اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنی ہوئی ہے۔ دونوں ہاتھ اٹھائے عرض کیا، اے میرے مالک، تھوڑی دیر پہلے میں یہاں سے گزرا تھا، یہی قبر جہنم کے گڈھوں میں سے گڈھا بنی ہوئی تھی، لیکن تھوڑی دیر بعد یہ جنت کے باغوں میں سے ایک باغ کیسے بن گیا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ علیہ السلام، یہ شخص جب مرا تھا تو مرنے سے پہلے اپنی بیوی کو حاملہ چھوڑ کر مرا تھا۔ بیوی کا ایک بیٹا پیدا ہوا اور تھوڑا سا بڑا ہوا تو اس کی بیوی نے بچے کو مسجد میں بھیجا۔ معلم صاحب نے اس کے بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھائی۔ آج اس کے بچے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا ہے۔ موسیٰ، مجھے حیا آتی ہے کہ اس کا بچہ میرا نام لے اور میں اپنا نام لینے والے بچے کے باپ کو جہنم میں ڈالوں، میری رحمت گوارا نہیں کرتی۔ پیارے دوستوں، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارے قبر روشن ہو، عذاب تمہارے قریب بالکل بھی نہ آئے، تو اپنے بچے کو قرآن مجید کی تعلیم دینا بہت ضروری ہے۔ بہرحال پیارے دوستوں، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک دم اس کی زبان لڑکھڑانے لگی، ایک دم اس کے ہونٹ کانپنے لگے، اس کا بدن کانپنے لگا اور اس کی روح نکالنے کے لیے موت کا فرشتہ آ گیا۔ فرماتے ہیں جب انسان سے روح نکلتی ہے تو اس کا منہ کھل جاتا ہے، دونوں ہونٹ ایک دوسرے سے جدا ہو جاتے ہیں۔ انسان کی روح انسان کے پیروں سے نکلتی ہوئی اوپر کی طرف آتی ہے۔ جب دل اور پھیپھڑوں تک پہنچتی ہے تو یہ وہ لمحہ ہوتا ہے، یہ وہ وقت ہوتا ہے کہ جب انسان زندگی میں پہلی بار دنیا میں فرشتے اور شیطان کو دیکھتا ہے۔ ایک طرف فرشتے اس کے کان میں مشورہ دیتے ہیں، دوسری طرف اس کی زبان سے اس کے عمل کے مطابق الفاظ نکلنے لگتے ہیں۔ اگر انسان نیک ہوتا ہے، نمازی ہوتا ہے، عبادت گزار ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا نیک بندہ ہوتا ہے، تو پھر اس کا دماغ اس کے زبان کو کلمہ پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، قرآن پڑھنے کی تلقین کرتا ہے، درود شریف پڑھنے کی تلقین کرتا ہے۔ لیکن اگر انسان نیک نہیں ہوتا تو پھر اس کا جو دماغ ہوتا ہے وہ عجیب سی حیبت کا شکار ہو جاتا ہے اور انسان شیطان کے مشورے کو قبول کر بیٹھتا ہے، جس کی وجہ سے وہ کلمہ سے محروم ہو جاتا ہے۔ پھر وہ کلمہ پڑھنے کی کوشش کرتا ہے لیکن پڑھ نہیں پاتا۔ حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ جب اللہ تبارک و تعالی کسی بندے کے ساتھ خیر کا ارادہ فرماتا ہے تو اس کے مرنے سے 1 سال پہلے ایک فرشتہ اس کے پاس بھیج دیتا ہے جو اسے برائی سے روکتا ہے اور اسے نیک راہ پر ڈالتا ہے، یہاں تک کہ اچھے وقت پر اس کی موت واقع ہوتی ہے۔ تو لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندہ بہت مبارک وقت پر فوت ہوا ہے۔ جب اس کی موت کا وقت قریب آتا ہے اور وہ اپنے نیک اعمال تیار کرتا ہے تو اس کا دل فوراً اس دنیا سے نکل جانے کو چاہتا ہے اور اپنے رب کریم کو ملنے کے لیے بے قرار ہو جاتا ہے، اور اللہ پاک بھی اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے۔ بحوالہ شرح الصدور صفحہ نمبر 71۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور تمام امت محمدیہ کو اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے اور اولاد صالحہ عطا فرمائے جو ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک کا ذریعہ بنے، اور اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ تو پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی، انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔